रसूलुल्लाह के लिए जायज है कि वो आम इंसान से, आम उम्मती से मदद मांग लें। आम उम्मती को जायज नहीं है कि वो मोहम्मद रसूलुल्लाह से मदद मांग ले। अगर आम उम्मती मदद करने के काबिल है मोहम्मद रसूलुल्लाह की, और मुझे अलाउ नहीं है कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह से मदद मांगूं, तो इससे तो गुस्ताखी रसूल साबित हो रही है। आप जब किसी के कब्र पे जाते हैं तो कब्र पे जाके उसके लिए दुआ कर सकते हैं, उसको या उसके जरिए नहीं कर सकते। और आसान कर दूं? जी आसान कर। जो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मांगता है उसकी समझ में नहीं आता, जो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मांगता है उसकी समझ में आता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रजा। बहुत ही अहम और खास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। मैं आपसे एक सवाल करता हूं, किसी भी शख्स से आप ये पूछें या किसी बच्चे से ही आप पूछ लें, ये बताओ कि जमीन व आसमान, सूरज व चांद, शजर व हजर, जिंदगी मौत, इसका खालिक, इसका मालिक कौन है? तो हर बंदा जवाब ये देगा कि इसका खालिक, इसका मालिक अल्लाह तबारक व तआला है। सेहत अल्लाह देता है, रिज्क अल्लाह देता है, जिंदगी अल्लाह देता है, मौत अल्लाह देता है। अलगर्ज अल्लाह के हुक्म के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिलता। ये तमाम मुसलमानों का इस पर ईमान और अकीदा है। वही बाज लोग जिंदगी, सेहत, मौत, हयात, रिज्क वसीला बनाकर अल्लाह से मांगते हैं कि अल्लाह तेरे नबी के सदके, गौस के सदके, ख्वाजा के सदके, मखदूम के सदके, आला हजरत के सदके मेरी फलां जरूरत को पूरी फरमा। इस तरह की दुआ करना जायज है या नाजायज? क्योंकि हम लोग अक्सर देखते हैं कि मज़ारों पे, दरगाहों में, मसाजिद में दुआ में लोग औलिया किराम को, नेक बंदों को वसीला बनाते हैं। वसीला बनाना जायज है कि नाजायज है? अगर जायज है तो उसकी दलील क्या है? अगर नाजायज है तो उसकी दलील क्या है? बहुत ही अहम गुफ्तगू होने वाली है आज के इस वीडियो में। चलिए पहले मुकम्मल वीडियो को देख लेते हैं, फिर इंशाल्लाह मैं मजीद चंद बातें करता हूँ। कुरान मजीद में मुझे कोई भी आयत नहीं मिली जिसमें लिखा है धागा बांधना चाहिए। कुरान मजीद में कई भी आयत नहीं जिसमें लिखा है दरगाह जाना चाहिए। आप जब किसी के कब्र पे जाते हैं तो कब्र पे जाके उसके लिए दुआ कर सकते हैं, उसको या उसके जरिए नहीं कर सकते। अब्बे अहमद की तबलीग तूने न की, कट गई उम्र गुस्ताखियों में तेरी, नक्स ही ढूंढना अगर है मकसद तेरा, यूं ही बिस्तर उठाने से क्या फायदा? दिल में इश्क़ मोहम्मद नहीं है अगर, कलमा सुनने सुनाने से क्या फायदा? कल्ब में शौक़ तैबा नहीं है अगर, मक्के में आने जाने से क्या फायदा? खुश्क सजदे किए, खूब माथा घिसा, और पेशानी पे दागे सजदा बना, कल्ब दागे मोहब्बत से खाली रहा, यूं ही माथा घिसाने से क्या फायदा? जितना जोर आप कब्रों पे आके, बुजुर्गों के मज़ारात पे आके, बाबा जी की कब्रों पे आके लगा रहे हैं, यहाँ चादरें चढ़ा दो, यहाँ दिए जला दो, यहाँ महफिल समा का एहतमाम कर लो, यहाँ 2-4 देगे नजर चढ़ा दो, बाबा जी राजी हो गया, पता नहीं क्या कुछ दे देगा। यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह के लिए जायज है कि वो आम इंसान से, आम उम्मती से मदद मांग लें। आम उम्मती को जायज नहीं है कि वो मोहम्मद रसूलुल्लाह से मदद मांग ले। अगर आम उम्मती मदद करने के काबिल है मोहम्मद रसूलुल्लाह की, और मुझे अलाउ नहीं है कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह से मदद मांगूं, तो इससे तो गुस्ताखी रसूल साबित हो रही है। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की तौहीन है, ये दीन इस्लाम की तौहीन है। ये सरासर बकवास है जो लोग कहते हैं कि अल्लाह के अलावा किसी और से मदद ना मांगो। ये वो हैं जो अपनी माँ के पेट से खुद नहीं निकले। तुम्हारी बातें सुन के हंसी आएगी हमें जब तुम ये बकवास करोगे कि अल्लाह के अलावा किसी से मदद ना मांगो। हंसी इसलिए आएगी कि हम पूछेंगे, ये जो कपड़ा तूने पहना है खुद बनाया है? जिसने बेचा है उसने खुद बनाया है? ये जो तू खाना खा रहा है, इसकी गेहूं तूने खुद उगाई थी? इतने सारे प्रोसेस से गुजरा है तब मैंने रोटी खाई, इतने सारे प्रोसेस से कपड़ा गुजरा है तब मैंने कपड़े पहने, और फिर कहते हो कि भाई किसी से मदद नहीं मांगो। अल्लाह के अलावा किसी भी हस्ती को मदद के लिए नहीं पुकार सकते। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी को मदद के लिए पुकारते हैं। हम आपको बताते हैं आप नबी इस्लाम के गुस्ताख हैं जो नबी इस्लाम से आप किसकी मदद से मांग रहे हैं, दुनिया हालांकि में हमारे नबी इस्लाम हमें ये तालीम दे के गए हैं कि हर मुश्किल और परेशानी में अल्लाह से मांगना है। आप नबी इस्लाम से मांग कर रसूलुल्लाह के बहुत बड़े गुस्ताख बन रहे हैं, क्योंकि आपकी तालीबात के खिलाफ है। कुरान पाक में जिन मकामात पर यह बयान हुआ कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम तुझी से मदद मांगते हैं, तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हकीकी मददगार अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। अब दूसरी तरफ आइए, कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह नाज़ियात के अंदर ये इरशाद फरमाया, फल मुदब्बिराति अम्रा, उन जानों की कसम कि जो कायनात के काम बनाती हैं,
کائنات کے کام بارش برسانا، رزق دینا، تقسیم ہونا، یہ سارے کائنات کے کام ہیں. اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کی قسم یاد فرما رہا ہے کہ ان فرشتوں کی قسم کے جو کائنات کے کام بناتی. کائنات کے کام کون بناتا ہے؟ لوگوں تک بارش کون پہنچاتا ہے؟ لوگوں کی مدد کون کرتا ہے؟ لوگوں کے پاس رزق کون پہنچاتا ہے؟ کون دے رہا ہے؟ یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے. لیکن یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو کائنات کے کام بنانے والا فرما رہا ہے. شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت بڑے محدث گزرے، بہت بڑے عالم دین گزرے، اعلیٰ حضرت کے استادوں کے استاد تھے. اعلیٰ حضرت ان کو علم کا پہاڑ فرمایا کرتے تھے، اتنے بڑے عالم دین تھے. یہ اپنی تفسیر عزیزی کے اندر فرماتے ہیں فالمدبرات امرا، یعنی کائنات کی تدبیر بنانے والے آپ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے نیک بندے اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو ان کی جو روحیں ہوتی ہیں وہ فرشتوں کے ساتھ مل جاتی ہیں اور اب لوگوں کے کام بنانا شروع کر دیتی ہیں. اب دیکھیے یہ قرآن میں فرشتوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ وہ لوگوں کی تدبیر کرنے والے ہیں، ان کے کام بنانے والے ہیں. تو دونوں کا مطلب جو ہے وہ بالکل واضح ہو جائے گا. ایک حدیث پاک میں جیسا کہ یہ سوال کیا گیا کہ بھائی جب اللہ تبارک و تعالیٰ مدد کرتا ہے تو تم کیوں دوسروں سے مانگتے ہو؟ ایک حدیث پاک کے اندر یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ جب تم کسی ایسی جگہ پر ہو کہ جہاں تمہارا کوئی مونس و غمخوار نہیں ہے، کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے، تو وہاں پر تم یہ صدا لگاؤ، یا عباد اللہ اعینونی، یا عباد اللہ اعینونی، یا عباد اللہ اعینونی. اے اللہ کے بندو میری مدد کرو، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو. یہ کون حکم دے رہا ہے؟ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حکم ارشاد فرما رہے ہیں کہ اللہ کے بندوں سے مدد کرو. مولا علی قاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ نیک بندے وہاں پر موجود ہوتے ہیں، رجال الغیب وہاں پر موجود ہوتے ہیں جو بندے کے کام بنا دیتے ہیں. جتنے بھی افراد مدد کرنے والے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے مدد کرنے والے ہیں. جہاں تک رہا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ مدد کرتا ہے تو اس کے بندوں سے کیوں مدد مانگی جائے؟ ایک حدیث پاک بخاری شریف کی ہے کتاب الزکوٰۃ کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے یہ ارشاد فرمایا کہ جب کوئی سائل سوال کرنے کے لیے آئے نا تو تم اس کی سفارش کیا کرو. سوال کر رہا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو فرما رہے ہیں تم اس کی سفارش کیا کرو. وجہ یہ ہے کہ تمہیں اس کا اجر دیا جائے گا، حالانکہ اللہ نے جو اپنے نبی کی زبان پہ فیصلہ فرمانا ہے وہ فرما دیا ہے. اب صحابہ کو ترغیب یہ دی جا رہی ہے کہ آپ کو کوئی سائل سوال کرنے کے لیے آتا ہے تو تم اس کی سفارش کرو تاکہ تمہیں اس کا ثواب حاصل ہو. حالانکہ وہ براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگ سکتا تھا. یہ صحابہ کو ترغیب دی. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے اللہ کے بندو، اے مومنو اللہ سے ڈرو اور اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ تلاش کرو. کیا ضرورت ہے ہمیں اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ تلاش کرنے کی؟ کیوں تلاش کریں؟ اللہ تک تو ڈائریکٹ پہنچا جا سکتا تھا نا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ اپنے بندوں کو پسند فرماتا ہے، نیک بندوں کو، کہ ان کا مقام اور مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں بلند ہو اور ان کی وجاہت جو ہوتی ہے، ان کی شخصیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر بہت بڑی ہوتی ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ وسیلہ تلاش کر کے اللہ کی بارگاہ کے اندر پہنچو. تو یہ جو اولیاء اللہ سے مدد مانگی جاتی ہے، یہ انبیاء سے مدد مانگی جاتی ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے ہے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم ارشاد فرمایا اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ اس کے نیک بندوں کی تعظیم و تکریم کی جائے. آج کچھ لوگ کہتے ہیں زندہ کا وسیلہ جائز ہے، فوت شدہ کا جائز نہیں. میں کہتا ہوں یہ کہنا شرک ہے، کیونکہ اس کا مطلب بنتا ہے کہ زندہ تو رب کی مدد کر سکتا ہے کسی کام میں، مردہ چونکہ فوت ہو چکا ہے اب مدد نہیں کر سکے گا، تو وہ زندہ کو کام میں رب کا شریک سمجھ کے وسیلے کو جائز قرار دیتے ہیں، فوت شدہ کو قابل امداد نہ سمجھ کے وسیلے کو ناجائز سمجھتے ہیں. تو میں کہتا ہوں میرے رب کی کوئی زندہ بھی مدد نہیں کر سکتا، کوئی فوت شدہ بھی مدد نہیں کر سکتا. وسیلے کا مطلب یہ ہے رب کے دربار میں کچھ لوگوں کی شان بڑی ہوتی ہے، کچھ لوگوں کا مرتبہ بڑا ہوتا ہے، ان کی ویلیو بڑی ہوتی ہے، لہذا رب ذوالجلال ان کے نام کی عزت کے پیش نظر کام کر دیتا ہے. اور وہ عزت اللہ کے دربار میں موت سے پہلے بھی ہوتی ہے، موت کے بعد بھی ہوتی ہے. نبی کو، ولی کو، جس کو جو کمال حاصل ہے رب کی عطا سے ہے. واہ واہ. رب کی عطا کے بغیر تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، گنجائش ہی نہیں ہے. جی. اور پھر رب جب یہ فرمائے ہاذا عطاؤنا فمنن او امسک بغیر حساب، محبوب یہ ہماری عطا ہے، جس کو چاہو نوازو، احسان کرو، جس سے چاہو روک لو، کوئی حساب نہیں. اللہ اکبر. ان کی سمجھ میں آیا نہیں، ہم نے جھولی پھیلا لی، تم ہی سے مانگیں گے
तुम ही दोगे, अल्लाह तुम्हारे दर से ही लौ लौ लगी, लगी क्योंकि है। तुम्हारा देना रब का देना है। वाह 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 अल्लाह खुद फरमाता है, नबी के हाथ को अपना हाथ फरमाता वाह वाह है। वाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह खुद कुरान में जी, जी, फरमाता जी। है। वाह। तो नबी के हाथ और नबी का मुंह, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। तो जो मुसलमान कहलाने वाला जी नबी को नहीं पहचानता वो इनकार करता है, जो नबी को नबी मानता है, और आसान कर दूं, जी आसान कर। जो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मानता है उसकी समझ में नहीं आता, जो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह मानता है उसकी समझ में आता है। अल्लाह वीडियो में मुकम्मल करने से पहले एक बात मैं बता देना चाहूँ कि हम अहले सुन्नत वल जमात बरेली मसलक के लोगों का ईमान और अकीदा है कि जितनी भी चीजें देता है वो सारी चीजें अल्लाह तबारक व तआला देता है, लेकिन हम किसी नबी, किसी रसूल, किसी वली को जो वसीला बनाते हैं वो इस नीयत से बनाते हैं कि ये अल्लाह की बारगाह में मकबूल बंदे हैं, अल्लाह तबारक व तआला मकबूल बंदे की जल्दी सुनता है, इसलिए हम उनको वसीला बनाते हैं। और हमारा अकीदा यह है कि सारी चीजों का मालिक और खालिक अल्लाह तबारक व तआला है। हाँ, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुछ नेक बंदों को ये इख्तियार दिया है कि जिसको जो चाहो नवाज दो, जिसको जो चाहो दे दो। तो वो नेक बंदे देते हैं अल्लाह से लेकर के, इसलिए हम अल्लाह के नेक बंदों को वसीला बनाते हैं। दीजिए अपने दोस्त मौलाना एहसान को इजाजत। अस्सलाम वालेकुम।